औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों सुनते कानों को अल्ताफ पर का खुलूस बरा मोहब्बत पर चाहत पर पुरखुलूस अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ जिसने मुझे देखने के लिए आंख दी है, सुनने के लिए कान दिया, सोचने के लिए दिमाग दिया और बोलने के लिए ज़बान दी है। तो अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हर लफ्ज़ खैर के बुलवावे। सबील इमाम ज़ादा अब्दुल्ला शाह अलश्तर गाज़ी जो अरसे दराज से माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये सबील जारी वसारी है, इनमें किन किन लवाज़मात इसमें इस्तेमाल की जाती हैं और इतनी मोतबर की चीज़ें हैं कि ये शरबत हासिल करने के लिए लोग बड़े दूर दराज इलाकों से आते हैं और ये समझे कि शरबत एक शिफा है। आप इसको ज़रूर आएँ, लेके जाएँ और ये समझे कि शिफा है और सारी शिफायाब चीज़ें इसमें दस्तयाब हैं। हज़रत जनाब शहजाद अली शाह गाजी बाबा माशाल्लाह हमारे यहाँ पे दरमियान मौजूद हैं। आए इनसे तासुरात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकात। कैसे हैं अल्ताफ़ भाई, आप खैरियत से? अल्लाह का करम सर, यूट्यूब से काफ़ी व्यूज़ आपको देखते हैं माशाल्लाह, आपको समझे कि बहुत सी चीज़ों पे अमल करते हैं, इतनी दिलचस्प बातें आपकी होती हैं और सैर हासिल गुफ्तगू होती है जिससे बहुत से लोगों का इस्तिफ़ादा हासिल होता है। तो सर ये शरबत में क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, तो इसके बारे में थोड़े से तासुरात बता दें। ज़रूर अल्ताफ़ भाई, अल्हम्दुलिल्लाह 22 बरस हो गए इस सआदत को, और नियत 22 साल पहले सरकार के दरबार से जसारत की थी कि लोगों को यह आगाही दिलाई जा सके कि आज इमाम की प्यास की वजह से, उनकी नमाज की वजह से, उनके दीन बचाने की जोहद और उनकी वफ़ा और उनकी इश्क और मोहब्बत की वो सैराबी जो वो आप मक्के और मदीने से लेकर निकले थे, अपने नवाज से, रसूल की हैसियत से, अपने नाना का पैगाम लेकर जो निकले थे, आज भी अगर इज़्निल्लाह से अगर आपका जिस्म ज़िंदा है, तो अगर आपकी रूह ज़िंदा होना चाहती है तो आपको हुसैन के साथ तड़पना पड़ेगा, उनकी प्यास को महसूस करना पड़ेगा, उनकी हिजरत को समझना पड़ेगा, उनके सब्र को समझना पड़ेगा। और अगर ये सैर हासिल लवाज़मात आपने ज़िंदगी में अपनी रूह को अता नहीं किए तो आपका जिस्म तो ज़ाहिरी तौर पर ज़िंदा रहेगा लेकिन रूह कभी ज़िंदा नहीं हो सकती। यही वजह है कि सबील गाज़ी का आगाज़ किया। इस सबील में जो हम मुतबर्रक चीज़ें शामिल, अज्जा शामिल करते हैं, वो दुनिया भर से मैं सारा साल जमा करता हूँ और ग़ुलामान गाज़ी इसे हरम इमाम अली मकाम से, हरम शरीफ काबतुल्लाह से और हरम इमाम अली मकाम हज़रत बगदाद शरीफ से और सरकार दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हरम पाक से मस करके ये तबरुकात हासिल किए जाते हैं, जिसमें बैर रस कुएँ का पानी है जैसा कि यहाँ दर्ज है। इसके अलावा आब ज़मज़म है, आब नू है, मस्जिद बुरासा का पानी है, सरकार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह अलश्तर गाज़ी बाबा के मुअज़्ज़े का पानी है, ऐनुल हसन ये बगदाद शरीफ का पानी है जो कि कैंसर के लिए शिफा है। फिर इसके बाद दुनियावी तौर पर इसमें पिस्ता, बादाम, अखरोट, किशमिश और इलायची शामिल की जाती है। उसके साथ अर्क़ गुलाब और उसके साथ साल भर का जो मेरी रूहानी वालदा सैयदा ज़किया आपा की महफ़िल से कलाम पाक पढ़ा जाता है, जिसकी तादाद हज़ारों में और दुरूद लाखों में है, वो अर्क़ गुलाब पर मैं गाज़ी बाबा के गुस्ल अकबर में जो पानी गुलाब का इस्तेमाल होता है वो इसमें शामिल करता हूँ और उसके साथ फिर जो करबला से ज़ाफ़रान आता है वो इसमें शामिल किया जाता है। यहाँ तक कि जो इसमें बर्फ़ इस्तेमाल होती है वो भी मिनरल वाटर सोर्स इस्तेमाल की जाती है कि अपनी तरफ से भरपूर अक़ीदत से वो नज़र किया जाए, बाकी कबूल करने वाली ज़ात अल्लाह की है। माशाल्लाह जितने लवाज़मात होते हैं सारे हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों के मुताबिक होते हैं और बल्कि शिफा याब के लिए आप सारी चीज़ें इसमें इस्तेमाल करते हैं। हज़रत साहब आपसे माशाल्लाह बहुत से लोग एक दिन की ट्रैवलिंग पे भी दीगर ममालिक से आते हैं और ट्रैवलिंग करके जो आपसे जो इलाज मुआवजा की सहूलत हासिल करके चले जाते हैं। किन किन इलाज का आप यहाँ पे करते हैं तो थोड़ा सा ये बता दें, तो बहुत से हमारे बैरून ममालिक में ये इसकी वीडियो देख रहे हैं तो वो भी आपसे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें और मुस्तफ़ीज़ हो सकें। जी, उम्मे बीहा के नाम से एनजीओ है और ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी बुनियाद 22 साल पहले रखी गई थी जब दरबार की दीवारें भी नहीं हुआ करती थीं और अल्हम्दुलिल्लाह फ़िक़्ह शरीयत से और होम्योपैथिक सोर्स मेडिसिन से, जिसके प्रोग्नोसिस, डायग्नोसिस और रिहैब का यहाँ तक के मेडिसिन फर्निश्ड होने तक 1 रुपए और ढेला भी 22 साल में आज तक कभी किसी से नहीं लिया, और जो एक्सक्लूसिवली खांसी से लेकर कैंसर तक फ़ी सबीलिल्लाह इलाज है। इसमें हर स्टेज का कैंसर, टर्मिनल कैंसर हो, ख़ास तौर पे अगर आपको लिवर सोराइसिस है, अगर स्टेरिलिटी है, बांझपन है, या आपको हार्मोन का कोई प्रॉब्लम है, या आपको दुनियावी कोई रूहानी प्रॉब्लम्स हैं, उसके लिए भी आले रसूल अहले बैत के नक्श जो हमारे नसब से चले आ रहे हैं, सरकार इमामज़ादा के दरबार से फ़ी सबीलिल्लाह खिदमत की जाती है, जिसका कैंप सैटरडे को लगता है महीने में 2 बार।
اور رات کو 9 بجے غلامان غازی ٹوکن تقسیم کرتے ہیں مین دربار کے گیٹ سے، جو حاصل کر کے آپ رات 10 بجے ملاقات کر سکتے ہیں، جو کہ اگلا دن آ جاتا ہے۔ پھر ہمیں اگلے دن کی اتوار کی یعنی فجر، ظہر اور سم ٹائم اگلے دن کی مغرب آ جاتی ہے۔ اس کا کوئی ہدیہ نہیں ہے، صرف آپ کو ٹائم پر اور ٹوکن سے آنا ہوگا۔ اب جیسا کہ اگلا جو کیمپ لگے گا وہ ہمارا اس سیٹرڈے کو ہے، جو کہ 13 اگست ہے، اور آپ رات 9 بجے آ کر سرکار کا سلام کر کے مین دربار کے گیٹ سے آپ یہ ٹوکن حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو الطاف بھائی دکھائیں گے، یہ ام ابیہا کا لوگو ہے۔ جن غلامان غازی نے یہ لوگو پہنا ہو، آپ صرف انہی سے ٹوکن حاصل کر سکتے ہیں، جیسا کہ دربار کے خدمت گزار ہیں جنہوں نے یہ لوگو پہنا ہو، اسے غازی کے دربار کی خلعت کہتے ہیں، یہی ٹوکن تقسیم کریں گے، آپ ان سے ٹوکن حاصل کر کے ملاقات کر سکتے ہیں۔ جی یعنی کہنے کا مقصد یہ کہ کسی بھی شخص سے کوئی رابطے میں نہ رہیں کہ آؤ یار میں شہزاد علی غازی بھائی جان سے تمہارا علاج کرا دوں، میرے یہ ہدیہ ہے، یہ ہے۔ جو بھی غلامان غازی جنہوں نے ایک لیبل رکھا ہوا ہے، ایک ٹوکن رکھا ہوا ہے، اس کے انہی سے آپ رابطہ رکھیں، انہی سے آپ ٹوکن لیں، انہی سے آپ نمبر لیں۔ تو سر یہ کچھ پیغام چھوٹا سا ایک دینا چاہیں گے؟ یہ ہمارے سمجھے کہ کراچی میں اتنی آفت و بلیات آتے آتے رک جاتی ہے، یہ ہمارے عبداللہ شاہ غازی کی مہربانی ہے اور ان کا کرم ہے، ان کا چشم یہاں پہ دربار ہے جس کی وجہ سے ہم بچے ہوئے ہیں۔ تو سر کچھ پیغام دینا چاہیں کہ جو بھی اگرچہ اس دربار پہ حاضری دیں تو سمجھے کہ ساری شفا اور ساری پریشانی کا حل انشاءاللہ نکل آئے گا۔ سرکار امامزادہ عبداللہ شاہ غازی بابا کا سرچشمہ ولایت دربار 1290 برس سے کراچی کو، اہل ہند کو سیراب کر رہا ہے۔ میں آپ کو اتنی مختصر سی بات بتاؤں گا، لوگوں نے روایتی اور جسے ہم کہتے ہیں نا کنونشنل کانورسیشن تو کی ہوئی ہے، یعنی جسے ہم دنیاوی طور پہ کہتے ہیں روایتی گفتگو، لیکن میں آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جو کہ روایت سے ہٹ کر ہے، اور وہ یہ کہ آپ نے سنا ہوگا لوگ آتے ہیں اور آ کر چلے جاتے ہیں، سمندر پیچھے ہٹ گیا۔ اگر آپ کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تو یہ سمجھ لیں ہم تو آنکھوں والے نہیں ہیں، نہ ہم ولی ہیں، نہ ہم درویش ہیں، نہ ہم قلندر ہیں، نہ ہم صوفی ہیں۔ لیکن اگر ہم دیکھیں تاریخ میں، تاریخ طبری، تاریخ ابن خلدون، اسد الغابہ، تاریخ اسلام، تو آپ کو اندازہ ہوگا خواجہ معین الدین چشتی 600 ہجری میں اجمیر شریف سے آئے ہیں امام زادہ عبداللہ شاہ الستر غازی بابا کا سلام کرنے۔ پھر 650 ہجری میں بابا فرید الدین مسعود دہلی سے اجودن شریف آئے ہیں اور اس کے بعد انہوں نے سرکار عبداللہ شاہ غازی کا سلام کیا ہے۔ اب 650 ہجری کے ایرا کے جو ہم اثر بزرگ ہیں ان میں حضرت سرخ شاہ بخاری بھی ہیں، اس میں شمس تبریز بھی ہیں، اس میں حضرت بابا منگو پیر بھی ہیں، اور اس کے علاوہ سکندر شاہ بودلہ بہار اور سخی شاہ حسین یعنی لال شہباز قلندر پاک بھی ہیں۔ یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے جود و سخا یہاں سجدہ تعظیمی کر کے آپ سے فیوز و برکت حاصل کی ہیں، تو وہ جا کر اپنی جگہ سیون کے راج اجمیر کے راجہ بنے ہیں اور بابا فرید کی مٹھاس بنے ہیں۔ چلو ہم تو آنکھوں والے نہیں ہیں، وہ تو آنکھوں والے ہیں نا، تو اگر آپ ان کی آنکھوں کا لمس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سرکار عبداللہ شاہ غازی بابا آئیے، سلام کیجئے، عقیدت سے دعا کیجئے، فاتحہ پڑھیے۔ اگر آپ دنیا میں کسی کی سفارش سے کسی کام کے کروانے پر بلیو کرتے ہیں کہ اگر آپ کو 200 چپڑاسیوں سے گزر کر، کسی کے پیے سے گزر کر آپ کا کام ہوتا ہے، تو میں نہ بتاؤں آپ کو کہ اگر آپ امام زادہ کی سفارش حاصل کر لیں گے تو یہ پنجتن پاک تک ڈائریکٹ پہنچے گی۔ ہمارے گناہ ضرور اللہ کی راہ میں ہماری دعا کو اٹکا دیتے ہیں، لیکن جب اہل بیت ہمارے لیے دعا کے لیے ہاتھ بلند کرتے ہیں نا تو وہ بارگاہ سے رد نہیں ہوتی۔ اور یہی پیغام ہے 10 محرم کو کہ امام نے فرمایا جب تمہیں یقین ہو کہ تمہارا خدا تمہارے ساتھ ہے، پھر کچھ فرق نہیں پڑتا کہ کون تمہارے خلاف ہے۔ بحق غازی یا غازی۔ شکریہ الطاف۔ آخری میں حضرت امام حسین علیہ السلام کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جو آپ ہمیشہ کہتے ہیں شاہ است حسین، تو بہت سے لوگوں کو سمجھے کہ سننے میں ایک مزہ آتا ہے اور بہت تسکین ملتی ہے، تو سر آپ کے لبوں سے یہ الفاظ آ جائیں۔ ان کو تب حفظ ہو گیا ماشاءاللہ۔ بحق غازی شاہ است حسین، دی است حسین، سرداد نہ دادست حقا کے بنائے کہ اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمال ہی مولا علی مشکل کشا کشفت دجابی کمال ہی، کہ حسنین ہے جان سیدہ، یعنی آپ ہیں محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ بحق غازی۔ جزاک اللہ۔ لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔